माइक्रोसॉफ्ट अब भी इस नस्ल कशी में सबसे ज्यादा जुड़ी हुई टेक्नोलॉजी कंपनी है। तो यहाँ बहुत से नाजरीन होंगे जो ये नहीं समझते कि ये टेक्नोलॉजी किस हद तक एक कत्ल करने वाली मशीन यानी इस्राएली फौज में इस्तेमाल हो रही है। तो क्या आप इसकी वजाहत कर सकते हैं? माइक्रोसॉफ्ट IOF और इसराइली हुकूमत को जो सहूलियात फराहम करता है, ये मसनूआत मिलकर बुनियादी तौर पर गजा में हदफ बनाने की फहरिस्तें तैयार करती हैं। ये सिस्टम्स IOF को ये जानने की सहूलत देते हैं कि मिसाल के तौर पर इस वक्त इस इलाके में सबसे ज्यादा सहाफ़ी मौजूद होंगे। हमें उनकी बातचीत से मालूम होता है कि लोग इस खेमे में होंगे और फिर वो वहाँ बम बेच देते हैं। जब इब्तिहाल अबू साद को माइक्रोसॉफ्ट ने इसलिए निकाल दिया कि उन्होंने उसकी मुबैना नस्ल कुशी में शराकत दारी के खिलाफ बहुत वाज़ेह मौक़िफ़ इख्तियार किया, तो उन्होंने अपने कैरियर के मुकाबले में उम्मत और इंसाफ को तरजीह देने का फैसला किया। मैंने इस मुतासिर को नौजवान खातून से टोरंटो में मुलाकात की ताकि उन उलझनों को सुलझाया जा सके जिनका सामना हम में से बहुत से लोग अपनी पेशा वराना जिंदगियों में करते हैं। क्या आप ये कह रही हैं कि इस मरहले पर किसी भी बाज़मीर शख्स को माइक्रोसॉफ्ट में काम नहीं करना चाहिए? हम 2 अरब मुसलमान हैं जिनके पास बहुत ताकत हो सकती है, लेकिन हम मुत्तहिद नहीं हैं। मेरा नहीं ख्याल कि कोई तीसरा रास्ता है कि आप कंपनी में रहें और बस आप जानती हैं खून आलूद तनख्वाहों से फायदा उठाते रहें। अबत्ते अबू सौद अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह और थिंकिंग मुस्लिम में खुशामदीद। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातुहू। शुक्रिया कि आपने मुझे मदऊ किया। जज़ाकल्लाह खैर अल्लाह। मैं वाकई बहुत खुश हूँ कि आप हमारे साथ थिंकिंग मुस्लिम पर मौजूद हैं, क्योंकि मेरा ख्याल है हम सब ने वो वीडियो देखी थी जो वायरल हुई, वाकई वायरल हुई, जब आपने माइक्रोसॉफ्ट के खिलाफ मौक़िफ़ इख्तियार किया। आप माइक्रोसॉफ्ट के लिए काम कर रहे थे और आपने एक मौक़िफ़ इख्तियार किया और आपने बहुत वाज़े तौर पर बहुत खुलकर माइक्रोसॉफ्ट के बारे में अपने खदशात का इजहार किया और उनके ताल्लुक बल्कि उनकी शराकत दारी जब बात आती है गजा में नस्ल कशी की, इस पर बात की। तो मैं इस पूरे वाक़े को जानना चाहता हूँ, लेकिन साथ ही साथ टेक्नोलॉजी के शोबे में मुसलमानों के वसी तर असरात और जाहिर है माइक्रोसॉफ्ट बतौर इदारा और ये कि वो वाकई कितने शरीक हैं, इस पर भी बात करना चाहता हूँ। अब मेरा ख्याल है कि सबसे पहले यहीं से आगाज़ करना चाहिए कि आपने आखिरकार अपनी नौकरी इस मौके की वजह से खो दी। कुछ मुसलमान शायद ये कहेंगे या अब भी कहते हैं कि क्या ये सबसे ज़्यादा दानिशमंदाना कदम था? क्या आपको कंपनी में रहकर अंदर से जद्दोजहद नहीं करनी चाहिए थी, क्योंकि कंपनी के अंदर आपका असर ज़्यादा था बनिस्बत इसके कि आप बाहर आ जाते? मेरा मतलब है, आप इस बात का क्या जवाब देंगे? हाँ बेकुन, हाँ ये बात मैंने वाकई बहुत सुनी। उस वाकई के बाद एक बात मैं ये कहूँगा कि लोगों ने सिर्फ वो वायरल लम्हा देखा, वो अवामी मुजाहरा, लेकिन इसके पीछे महीनों की कोशिशें थीं। आप जानते हैं, अंदर से चीज़ें बदलने की कोशिश, जैसा कि लोग कहते हैं। हमने पिटिशंस करने की कोशिश की, हमने सीनियर एग्जीक्यूटिव से मिलने की कोशिश की, हमने कैंपस में ज़्यादा, आप जानते हैं, निस्बतन पुरअमन तकरीबात करने की कोशिश की, हमने ईमेल्स भेजी, हमने टीम्स पर पैगामात भेजे, यानी हमने वाकई मुख्तलिफ रास्ते आजमाने की कोशिश की। इन रास्तों को आजमाया, ठीक है। आखिरकार ये बेहतर ही होता अगर किसी को अपनी नौकरी ना छोड़नी पड़ती और सब लोग अंदरूनी तौर पर ही तब्दीली ला सकते। लेकिन 1 साल तक सिर्फ बहरे कानों या जबर का सामना करने के बाद, जैसे कि मुलाजिमीन को पिटिशंस की वजह से मुअत्तल कर दिया गया या किसी विजल की वजह से मुलाजिमीन को निकाल दिया गया, तो ये वाज़े हो गया कि वो तरीके जिनके बारे में लोग कहते हैं कि बस यही करो, वो काम नहीं करने वाले थे। इसीलिए आप जानते हैं, जैसे हम नस्ल कशी को अपनी आंखों के सामने होता देख रहे हैं और गजा में हालात कितने खौफनाक हैं, तो हम ये बर्दाश्त नहीं कर सकते कि माइक्रोसॉफ्ट की शराकत दारी खत्म करने के लिए 5 साला हिकमत अमली बनाएं। ये ज़रूरी हो गया कि हम ऐसे तरीके से मामला बढ़ाएं कि माइक्रोसॉफ्ट इसे नज़रअंदाज ना कर सके, बिल्कुल बरक्स हमारी तमाम अंदरूनी कोशिशों के। बिल्कुल। तो माइक्रोसॉफ्ट में मुसलमान और गैर मुस्लिम दोनों ही खामोश सिफारतकारी में मसरूफ़ थे। वो अंदरूनी तौर पर यह समझाने की कोशिश कर रहे थे कि ये राब्ते कैसे हैं माइक्रोसॉफ्ट की मसनूआत और नस्ल कशी के दरमियान। और आपका मौक़िफ़ ये है कि इन आवाज़ों को कोई अहमियत नहीं दी गई, जैसे इंतज़ामिया को इन रवाबित की कोई परवाह ही नहीं थी। मेरा मतलब है, आप कहाँ तक पहुँचे, यानी इंतज़ामिया में आपने किन लोगों से बात की और उनके रद्द अमल क्या थे? हाँ, तो हमें ये बात यकीनी तौर पर मालूम है कि सी स्वीट की सतह पर सभी लोग हमारी तशवीशात से आगाह थे। उन्होंने हमारी ईमेल्स या दरखास्तें वसूल की थीं,
हमारे पास मुलाजिमीन का एक ग्रुप था जिसमें फ़लस्तीनी और गैर फ़लस्तीनी दोनों शामिल थे, जिन्होंने कंपनी की दूसरी सतह के किसी फर्द से मुलाकात की थी, और हमें जो जवाब मिलता था वो यही होता था कि हम इस पर काम करेंगे या हम आपको जवाब देंगे। ये बिल्कुल ऐसा था जैसे वो इस मामले पर टाल मटोल से काम ले रहे हों। तो इसका मतलब ये है कि वो तमाम रास्ते जो वो तरजीह देते हैं, जिनकी वो सिफारिश करते हैं, वो कारगर साबित नहीं हुए। या अफसोस कामीन ला। और यहाँ तक कि जैसे टाउन हॉल्स में मिसाल के तौर पर वीपीएस के जरिए और हर एक की तरह जो सबसे ऊपर है, हम माइक्रोसॉफ्ट की पेचीदगी पर सवालात जमा करेंगे और वो या तो हस्फ हो जाएंगे या नज़रअंदाज कर दिए जाएंगे, हालांकि वो सबसे ज़्यादा वोट किए गए हैं। तो वाज़े तौर पर वो तरजीही तरीके कुछ भी नहीं ले रहे थे। ठीक है, और आप खास तौर पर माइक्रोसॉफ्ट प्रोडक्ट अज्योर के खिलाफ एहतजाज कर रहे थे। अज्योर के बारे में ऐसा क्या है जो उसे इतना परेशानी का बाइस बनाता है जब ये आता है इसराइल और इस नस्लकशी के हवाले से? जी हाँ, तो बुनियादी तौर पर अज़्योर के 3 पहलू हैं जो आप जानते हैं। फ़िलिस्तीन में जो कुछ हो रहा है उस सब को ताकत देते हैं। इसमें एआई का पहलू है, क्लाउड का पहलू है और एज़्योर स्टोरेज का पहलू है। मजमूई तौर पर बुनियादी तौर पर माइक्रोसॉफ्ट जो आईओएफ और इसराइली हुकूमत को फराहम करता है वो कस्टमाइज्ड स्टोरेज सॉल्यूशंस है ताकि वो महफूज कर सकें फ़लस्तीन भर से फ़लस्तीनियों की कॉल्स को ट्रैकिंग और टारगेटिंग के मकासद के लिए। ये प्रोडक्ट्स मिलकर बुनियादी तौर पर गज़ा में टारगेट लिस्ट्स तैयार करती हैं और मकबूजा फ़िलिस्तीन के मगरबी किनारे में जेल के निज़ाम की मदद करती हैं। ये बुनियादी तौर पर निगरानी, ट्रैकिंग और बिलाखिर निशाना बनाने की एक ताकतवर मशीन की तरह है। ये सिस्टम्स आईओएफ को ये जानने की इजाज़त देते हैं, मिसाल के तौर पर इस वक्त इस इलाके में सबसे ज़्यादा सहाफ़ी होंगे। हम उनकी गुफ्तगू से जानते हैं कि लोग इस खैमे में होंगे और फिर वो वहाँ बम भेज देते हैं। तो बहुत से लोग इस बारे में बात करते हैं, आप जानते हैं, जैसे कि अमेरिका की मिली भगत यानी जिस्मानी हथियारों के हवाले से। लेकिन ये हथियार नहीं होते। और ये बात नहीं है, ये मेरे अल्फाज नहीं है, ये इजराइल से यानी आईओएस के हुकाम की तरफ से आए हैं। उन्होंने इतराफ़ किया है कि अगर माइक्रोसॉफ्ट की टेक्नोलॉजी ना होती तो नुकसान इस हद तक ना पहुंचता। उनके अल्फाज में ये कुछ यूं है कि हमारे पास ये निशाना बनाने की सलाहियतें ना होती। ये सब माइक्रोसॉफ्ट की वजह से है। ठीक है, अच्छा, तो बहुत से नाजरीन ऐसे होंगे जो इस सतह को नहीं समझते जिस पर यह टेक्नोलॉजी रोज़ाना की बुनियाद पर निगरानी, मुदाखलत और इसराइली फ़ौजी कत्ल गारत की मशीन में हिस्सा डालने के लिए इस्तेमाल होती है। तो क्या आप इसकी वजाहत कर सकते हैं? आपने बात की थी बायोमेट्रिक निगरानी, चेहरा शनाख्त करने वाली टेक्नोलॉजी। मैंने एक ऐप के बारे में सुना है जिसका नाम अलमनसक है। इन टेक्नोलॉजीज में ऐसा क्या है जो आम फ़लस्तीनियों की जिंदगियों को वाकई मुतासिर करता है, अगर तबाह नहीं भी करता? मैं कहूँगा जी हाँ, जैसे कि पहला कदम जो मैंने पहले जिक्र किया था वो ये है कि वसी दस्तावेजी सबूतों से ये बात सामने आई है कि माइक्रोसॉफ्ट ने यूनिट 800-200 को एक कस्टमाइज स्टोरेज सोल्यूशन भेजा है ताकि फ़लस्तीन में किसी भी फ़लस्तीनी की फ़ोन कॉल्स को महफूज किया जा सके। तो उस डेटा तक रसाई हासिल होना, यानी फ़लस्तीनी क्या बातचीत कर रहे हैं, इस तक रसाई एक तरह की मदद है। हर फ़ोन कॉल एक फ़लस्तीनी महफूज की जाती है। सिर्फ गजा नहीं, सिर्फ मखसूस इलाके नहीं, बल्कि पूरे फ़िलिस्तीन की बात है। और बात यह है कि माइक्रोसॉफ्ट ये कहकर सामने आता है कि ओ हम इस बात को कंट्रोल नहीं कर सकते कि हमारी स्टोरेज इस तरह इस्तेमाल हो रही है, लेकिन इसके जवाब में वाज़े तौर पे ऐसे मुआहदे मौजूद हैं जिन तक मुलाजमीन को रसाई हासिल है, और वहाँ इसराइली हुकूमत की तरफ से वाज़े अल्फाज हैं कि कैसे माइक्रोसॉफ्ट ने यूनिट 8200 के साथ बैठकर एक ख़ास हल तैयार किया ताकि ये तमाम कॉल्स महफूज की जा सकें, क्योंकि ये बहुत बड़ी मकदार है, ये एक बहुत बड़ी मकदार है। और हमारे पास ये डेटा भी है कि माइक्रोसॉफ्ट क्लाउड पर स्टोरेज की मकदार अक्टूबर 2023 के बाद 60% बढ़ गई आईओ के मुताबिक। तो ये एक हिस्सा है। एक तो सिर्फ फ़िलिस्तीनियों की हर हरकत को ट्रैक करना है, और सबसे हैरान कुन बात यह है कि अगर आप कनाडा में रहने वाले कोई फ़लस्तीनी हैं और अपने घर वालों को फ़लस्तीन में फ़ोन करते हैं तो वो कॉल भी इस डेटाबेस में शामिल की जा सकती है। तो ये बिल्कुल एक बहुत बड़ा निगरानी का निज़ाम है जिसे माइक्रोसॉफ्ट फाल कर रहा है। दूसरा पहलू जो असल में एआई का है वो ये है कि इन गुफ्तगुओं को ट्रांसक्राइब और फिर तर्जमा किया जा सके ताकि उनके खुलासे बनाए जा सकें। हमारा हदफ इस जगह पर होगा।
या ये इलाका बहुत ज़्यादा आबादी वाला होगा, क्योंकि आखिरकार आप इन तमाम फ़ोन कॉल्स का क्या करेंगे अगर आप इनका तज्ज़िया नहीं कर रहे। तो ये माइक्रोसॉफ्ट की मसनूआत का दूसरा हिस्सा है, यानी एआई का पहलू, कि निगरानी के तमाम डेटा को हदफ बनाने के मकासद के लिए यकजा किया जाए, और यहाँ तक कि गजा से बाहर भी मगरबी किनारे में फ़लस्तीनियों को अगवा करने के लिए इन फ़ोन कॉल्स के ज़रिए उनकी मौजूदगी का पता लगाकर। अच्छा, और क्या? नस्ल कशी के साथ बराह रास्त ताल्लुक है। क्या हमारे पास इस बात का कोई ठोस सबूत है कि माइक्रोसॉफ्ट की मसनूआत इस वक्त गजा में इस्तेमाल हो रही हैं, इन निगरानी की टेक्नोलॉजीज के अलावा जिनका आपने जिक्र किया? जी हाँ, हमारे पास एक यकीनी आदाद शुमार ये है कि अक्टूबर 2023 से पहले के 4 महीनों के मुकाबले में अक्टूबर 2023 के बाद के 6 महीनों में आईओएफ की जानिब से माइक्रोसॉफ्ट एआई का इस्तेमाल 200 गुना बढ़ गया। तो ये कोई मामूली तादाद नहीं है कि आप सोचें कि ये महज इत्तेफाक है। ये बिल्कुल वाज़े है कि जैसे ही ये जारी नस्लकशी शुरू हुई, उन्होंने एआई का सहारा लेना शुरू कर दिया ताकि ये टारगेट लिस्टें तैयार की जा सकें। तो बुनियादी तौर पर ये उन मकामात और अफराद की टारगेट लिस्टें तैयार कर रहा है जिन पर बमबारी की जानी चाहिए। मेरा मतलब है, आपने कई बार ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया है कि माइक्रोसॉफ्ट इसमें शरीक है। ये काफ़ी संगीन इल्ज़ाम है, ख़ास तौर पर एक ऐसी कंपनी के लिए जो टेक्नोलॉजी के हल फराहम करती है। मेरा ख्याल है कि माइक्रोसॉफ्ट ये दलील देगा कि हाँ, बहुत सी सतहों पर मुआहदे हैं, दरमियान में कई सर्विसेज और सालिस भी मौजूद हैं। इसराइल और फ़लस्तीन के मामले में माइक्रोसॉफ्ट किस हद तक शरीक है? दिलचस्प बात यह है कि माइक्रोसॉफ्ट की, मेरा ख्याल है, हमारे इल्ज़ामात के जवाब में वो हमेशा ये बात दोहराते हैं कि ओह, लेकिन हमारे पास इस बात पर कंट्रोल नहीं है कि हमारी टेक्नोलॉजी का गलत इस्तेमाल हो रहा है या नहीं। यानी वो बार बार इस लफ्ज़ गलत इस्तेमाल को इस्तेमाल करते हैं जैसे ये सब गैर इरादी हो, जैसे वो बस उसे बाहर फेंक रहे हैं और ये कस्टमर उसे बुरे मकासद के लिए पकड़ रहा है। लेकिन जो हमें मालूम है वो ये है कि आईओएफ के साथ मुआहिदे और इसराइली हुकूमत के साथ मुलाकातें ख़ास तौर पर इसी इस्तेमाल के लिए बहुत ज़्यादा मरकूज़ हैं। ये ऐसे हैं जैसे माइक्रोसॉफ्ट, आप जानते हैं, ये वैसा नहीं है जैसे मैं या आप माइक्रोसॉफ्ट एआई इस्तेमाल करेंगे। ये वो हैं, और सीईओ ने फ़ख्र से बताया कि उन्होंने सिर्फ 10 मिनट में निगरानी के मुआयबे को हतमी शक्ल दी। जैसे वो कह रहा था, ओ हमारी सिर्फ 10 मिनट की मीटिंग हुई और वो बहुत फ़ायदेमंद रही। तो इसराइल को जो तवज्जो और ख्याल दिया जाता है वो किसी और को नहीं दिया जाता। हत्ता कि माइक्रोसॉफ्ट के वो मुलाजमीन भी जो सपोर्ट इंजीनियरिंग में काम करते हैं, यानी किसी भी वाक़े या टिकट के लिए माइक्रोसॉफ्ट के पास एक मखसूस टीम या कई टीमें हैं। दर हकीकत जो के है सिर्फ उन इसराइली क्लाइंट्स के लिए इंजीनियरिंग सपोर्ट फराहम करने के लिए। तो मजमूई तौर पर हमारे पास बहुत से शवाहिद हैं कि माइक्रोसॉफ्ट उन्हें इंतहाई ख्याल और तवज्जो के साथ डील कर रहा है। ये टेक्नोलॉजी का गैर इरादी गलत इस्तेमाल नहीं है। मेरा मतलब है, जाहिर है माइक्रोसॉफ्ट एक अमेरिकी कंपनी है। मेरा मतलब है, क्या ये सबसे ज्यादा संगीन अमेरिकी टेक्नोलॉजी कंपनी है जब बात इस नस्ल कशी में मिली भगत और शराकत दारी की हो इसराइल और इसराइल के दामाद के साथ? मेरा मतलब है, आपके इल्म के मुताबिक क्या इससे भी बदतर कंपनियां मौजूद हैं? टेक कंपनियों के हवाले से खुद इसराइली हुक्काम के अल्फाज में माइक्रोसॉफ्ट उनके लिए सबसे ज़्यादा मददगार है, जिसका मतलब है कि सबसे ज़्यादा शरीके जुर्म है। बहुत से लोग अमेज़न और गूगल की तरफ इशारा करते हैं और बताते हैं कि इनका प्रोजेक्ट निम्बस है, जो कि एक क्लाउड यानी स्टोरेज का मुआहदा है इसराइल के साथ। लेकिन जिस बात पर कम बात की जाती है वो ये है कि ये मुआहदा तो मौजूद है, लेकिन ये सिर्फ नज़रियाती तौर पर है, हकीकत में ऐसा नहीं है। बहुत से आईओएफ फौजी और इसराइली हुक्काम अब भी माइक्रोसॉफ्ट एजर इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि ये पिछला मुआहिदा था और वो मुकम्मल तौर पर अमेज़न या गूगल पर मुंतकिल होने के लिए तैयार नहीं है। इसलिए अमली तौर पर माइक्रोसॉफ्ट अब भी इस नस्ल कशी में सबसे ज़्यादा जुड़ी हुई टेक्नोलॉजी कंपनी है। जैसे कि हमने बात की थी, ये निगरानी में है, ये निशाना बनाने में है, ये जेल के मिजाल में है, ये पानी की चोरी में है। इसराइल के हर जुल्म की तह में किसी न किसी तरह माइक्रोसॉफ्ट ही ताकत फराहम कर रहा है। तो ये सिर्फ कब्जे या अपार्थाइड के एक पहलू तक महदूद नहीं, बल्कि ये पूरे निज़ाम के हर पहलू को ताकत दे रहा है। इब्तिहाल आपकी कार्रवाई में आपने एक शख्स मुस्तफ़ा सुलेमानी से बात की, वो माइक्रोसॉफ्ट में एआई के सरबराह हैं। मुझे मुस्तफ़ा के बारे में थोड़ा सा बताएं, यानी आपने मुस्तफ़ा पर ही तवज्जो मरकूज करने का फैसला क्यों किया?
یا اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کا نام مسلمان جیسا لگتا ہے؟ آپ جانتی ہیں مصطفیٰ کے بارے میں کیا بات ہے جو مائکروسافٹ اور اسرائیل میں اس کی ٹیکنالوجی کے استعمال کے حوالے سے چیلنجنگ ہے؟ ہاں، اس کے پیچھے کئی وجوہات تھی کہ ہم نے خاص طور پر مصطفیٰ کو ڈسٹرپٹ کیا۔ ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ مائکروسافٹ کے تمام ایگزیکٹوز میں سے وہی سب سے زیادہ اس بات کی تبلیغ کرنا پسند کرتے ہیں کہ اے آئی کو اچھے مقاصد کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ بس مائکروسافٹ اے آئی کی اس امیج کو سفید پوشی کرنا کہ یہ سماجی اثرات اور انسانوں کو با اختیار بنانے کا ایک ٹول ہے، یہی اس کا سب سے پسندیدہ موضوع ہے۔ اور حقیقت یہ ہے کہ جس گفتگو کو میں نے ڈسٹرب کیا اس میں بھی وہ اسی موضوع پر بات کر رہے تھے۔ مائکروسافٹ اے آئی زندگیاں بدل رہا ہے، اور اسی طرح میں کہوں گا اس درجے کی منافقت اور مائکروسافٹ کے جرائم کی سفید پوشی نے اسے وہ شخص بنا دیا جسے میں نے پکارنا ضروری سمجھا۔ دوسری بات، جیسا کہ آپ نے ذکر کیا، مصطفیٰ جزوی طور پر شامی ہیں اور ہر موقع پر اس بارے میں بات کرتے ہیں۔ میرے والد ایک پناہ گزین تھے جو برطانیہ منتقل ہوئے، یہ وہ وغیرہ، اور اس لیے یہ وہ شخص ہے جو اس سب سے واقف ہے۔ آپ جانتے ہیں اس سے مغرب کے ظلم و ستم کے ساتھ، یہ وہ شخص ہے جو پناہ گزین خاندان کے افراد کے تجربات سے واقف ہے۔ تو میں نے خاص طور پر ایک بات جو اس سے کہی وہ یہ تھی کہ تمہارے خاندان والے اس بارے میں کیا کہیں گے؟ تم جانتے ہو یہ سب، تم ظلم کو جانتے ہو، تم جنگ کو جانتے ہو، تو پھر تم اسے ایک الگ ملک میں کیوں سہارا دے رہے ہو؟ اور ایک اور بات یہ ہے کہ میں نے مائکروسافٹ اے آئی میں کام کیا ہے، یعنی مائکروسافٹ میں میری یہی ڈویژن تھی، جسے دلچسپ بات یہ ہے کہ مجھے اس طرح بیچا گیا تھا کہ یہ ایک رسائی کا پروڈکٹ ہے، یہ معذور افراد کو ونڈوز کے ٹولز تک رسائی میں مدد دیتا ہے وغیرہ۔ اور پھر پتہ چلا کہ حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے، ہماری اجازت کے بغیر استعمال کیا گیا۔ ہاں، مجھے ایسا محسوس ہوا کہ جب آپ نے یہ قدم اٹھایا تو اس نے بڑی تعداد میں باضمیر افراد اور خاص طور پر نوجوان مسلمانوں کو جو ٹیکنالوجی کے شعبے میں کام کر رہے ہیں ایک پیغام دیا۔ مجھے اکثر سوالات ملتے ہیں جب ہم مالیات پر کچھ شو کرتے ہیں، آپ جانتے ہیں، اور یہ کہ یہ کتنا قریب ہے۔ اسلامی مالیات کے کچھ شعبے ایسی سرمایہ دار کمپنیوں کے ساتھ منسلک ہیں جو اسرائیل کے بہت قریب ہے، اور مجھے نوجوان مسلمانوں کی طرف سے سوالات کی بوچھاڑ آتی ہے کہ میں کتنا شریک جرم ہوں۔ میں کمپنی ایکس کے لیے کام کر رہا ہوں، اور کمپنی ایکس کا مثال کے طور پر پلینٹیئر کے ساتھ معاہدہ ہے۔ میں کتنا شریک جرم ہوں یا مجھے کمپنی چھوڑ دینی چاہیے؟ بس یہ وضاحت کریں کہ ہمارے یا نوجوان مسلمانوں کے یا حقیقت میں کسی کے بھی اخلاقی فرائض کیا ہیں جب وہ انجینئرز، ڈیولپرز یا ٹیک ورکرز کے طور پر ایسے پلیٹ فارمز جیسے ازیور میں کام کرتے ہیں؟ کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کسی بھی باضمیر شخص کو بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے؟ کیا اس مرحلے پر کسی کو بھی مائکروسافٹ کے لیے کام نہیں کرنا چاہیے؟ میرا خیال ہے کہ آخر کار میری رائے میں مسلمانوں کے پاس دو ہی راستے ہیں، یا تو آپ اس شعبے میں نہیں رہتے جب آپ کو اس شراکت داری کا علم ہو جائے، یا پھر آپ رہتے ہیں، لیکن تنظیم سازی اور تبدیلی کے لیے اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے پاس یہ طاقت ہے، خاص طور پر اگر کوئی مینیجر ہے یا کسی اعلیٰ سطح پر ہے، تو پھر اگر آپ اس کمپنی میں ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ اثر انداز ہو سکتے ہیں تو شاید اس پوزیشن میں رہنا بہتر ہو۔ لیکن میں نہیں سمجھتا کہ تیسرا کوئی راستہ ہے کہ آپ کمپنی میں رہیں اور بس آپ جانتے ہیں فائدہ اٹھاتے رہیں، یعنی خون آلودہ تنخواہیں جو کہ آخر کار وہی ہیں، کیونکہ آپ کو نہیں معلوم کہ آپ کی تنخواہ کا کتنا حصہ اسرائیلی معاہدوں سے آ رہا ہے، بس وہ تنخواہ لینا اور ہر اس چیز پر خاموش رہنا جو ہو رہی ہے۔ ہاں، مائکروسافٹ کتنا شفاف ہے، یعنی آپ میں، مجھے معلوم ہے کہ آپ اور آپ کے ساتھیوں نے اس ٹیکنالوجی، کمپنی اور ممالک کے درمیان تعلقات کو سامنے لانے کی کوشش کی ہے، یعنی یا اسرائیل جیسے ریاستیں، اسرائیل جیسے حکومتیں، اور جس طرح وہ فلسطین، مقبوضہ علاقوں، غزہ وغیرہ میں کام کرتی ہیں۔ لیکن کیا ہمیں واقعی اس پورے جال کا علم ہے، یا اسرائیل کے ساتھ ان تعلقات کا؟ بدقسمتی سے نہیں۔ ہر چند ماہ بعد ہمیں کوئی نئی بڑی خبر ملتی ہے جو سامنے آتی ہے۔ میرے لیے ذاتی طور پر وہ وجہ جس نے مجھے چھوڑنے پر مجبور کیا وہ یہ تھی کہ 1.5 سال بعد ہمیں مائکروسافٹ اے آئی کی شمولیت کے بارے میں مزید خبریں ملیں، کیونکہ شروع میں ہمیں لگا تھا کہ یہ صرف سٹوریج ہے اور اے آئی کا حصہ الگ سے کیا جاتا ہے، لیکن ہر 4 ماہ بعد
اصل میں شراکت داری کے حقائق مزید خراب ہوتے جاتے ہیں کیونکہ مائکروسافٹ ان طریقوں کو ظاہر نہیں کر رہا، یہ کسٹمائز معاہدے ظاہر نہیں کر رہا۔ پر یہ ہے، یہ تفتیشی صحافیوں اور سی ٹی بلورز کی طرح ختم ہوتا ہے جنہیں کھودنا اور کھودنا پڑتا ہے اور پھر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کچھ اور بھیانک تلاش کرنا پڑتا ہے۔ میں شروع میں آپ سے یہ پوچھنا چاہیے تھا، لیکن کیا تھے آپ نے مائکروسافٹ کے لیے کیا کیا؟ جیسے مائکروسافٹ میں آپ کی پوزیشن کیا تھی جب آپ نے خود کو اس عمل کا پابند کیا تھا؟ تو میں مائکروسافٹ اے آئی میں ایک سافٹ ویئر انجینئر تھا، چیزوں کی تقریر اور ترجمے کی طرف۔ ٹھیک ہے، تو آپ سافٹ ویئر انجینئر ہیں، اس لیے یقیناً بہت ساری مسلم کمیونٹیز سافٹ ویئر انجینئر سے بھری پڑی ہیں۔ ہم اس وقت یہاں کینیڈا میں ہیں اور یہاں ایک بھائی ہے جو دیکھ رہا ہے، جو فی الحال کمپیوٹر سائنس پڑھ رہا ہے، اور یہ بہت ممکن ہے کہ وہ سافٹ ویئر انجینئر بن جائے۔ میرا خیال ہے کہ یہ واقعی نوجوان مسلمانوں کے لیے ایک مشکل صورتحال پیدا کر دیتا ہے۔ ذرا ہمیں اس مشکل صورتحال کے بارے میں بتائیں۔ یعنی ایک نوجوان مسلمان جو باشعور ہے، جو اپنی امت کے لیے کچھ اچھا کرنا چاہتا ہے، جو نہیں چاہتا کہ اس کا کام یا اس کی محنت نسل کشی میں حصہ ڈالے۔ تو ہمیں اس مشکل صورتحال کے بارے میں بتائیں، اور یہ بھی کہ جب ٹیکنالوجی میں مستقبل کے کیریئر کا فیصلہ کرنا ہو تو اس بارے میں کیسے سوچنا چاہیے۔ میرے خیال میں اس فیصلے کے اتنے پہلو ہیں جو بہت سے لوگوں کو، جن میں خود بھی شامل ہوں، ایک خاص سمت میں لے جاتے ہیں۔ جیسے 2021 میں جب میں نے کالج چھوڑا تھا، بہت سے عوامل ہیں جو لوگوں کو خاص طور پر بڑی ٹیک کمپنیوں کی طرف لے جاتے ہیں۔ ان میں سے ایک صرف کیریئر کی حفاظت ہے، یعنی یہ جاننا کہ آپ ایسی جگہ ہیں جہاں بہت سے عہدے ہیں، جہاں آپ کو کیریئر میں ترقی کے مواقع مل سکتے ہیں، جیسے کہ آپ نائب صدر بن جائیں، یہ بن جائیں، وہ بن جائے۔ تو اس طرح کی محفوظ کمپنیوں کو پرکشش بنا دیتا ہے۔ اور سچ کہوں تو اس میں صرف وقار بھی شامل ہے، جو میرے خیال میں اور خوش قسمتی سے یہ اب آہستہ آہستہ ختم ہونا شروع ہو گیا ہے۔ جیسے کہ صرف یہ تاثر کہ امیزون، گوگل، مائکروسافٹ سب سے بہترین اور باوقار جگہ ہیں جہاں آپ کام کر سکتے ہیں، جو اب ان کی پیچیدگیوں کے باعث مدھم پڑ رہا ہے۔ لیکن یہ صرف طلبہ خود نہیں ہوتے جو جا کر فیصلہ کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے، مجھے ونڈوز پسند ہے اور میں مائکروسافٹ میں کام کرنا چاہتا ہوں۔ یہ معاشرتی پہلو بھی شامل ہے۔ میں کہوں گا کہ آخر کار دو متبادل ہیں، بس آپ جانتے ہیں، ان راستوں کو اختیار کرنے کے علاوہ۔ ایک یہ ہے کہ جب ہم ان کمپنیوں کی پیچیدگیوں کی بات کرتے ہیں تو بہت سے لوگ کہیں گے اچھا متبادل کیا ہے؟ مثال کے طور پر میری نوکری پر ہم ان 3 میں سے ایک کو اپنے دستاویزات کے لیے، اپنے ڈرائیو کے لیے استعمال کرتے ہیں، کیونکہ سوال یہ ہے کہ اور کیا چیز ہم استعمال کر سکتے ہیں۔ اور میرا خیال ہے کہ اب بالکل صحیح وقت ہے کہ ٹیکنالوجی کے باصلاحیت اور پرجوش لوگ واقعی ان متبادل چیزوں کو بنائیں۔ ہم ان نسل کشی کو ممکن بنانے والی کمپنیوں پر ہمیشہ کے لیے انحصار نہیں کر سکتے اور بس ان سے یہ امید نہیں رکھ سکتے کہ وہ تاریخ کے صحیح رخ پر ہوں گی۔ ہمارے پاس بہت سے لوگ ہیں جو ان کمپنیوں کی حالت سے مایوس ہو چکے ہیں، اور یہ بہترین وقت ہے کہ ہم ساتھی تلاش کریں اور متبادل راستے ڈھونڈیں۔ دوسرا طریقہ یہ ہے، بالکل صاف بات کروں تو، جیسے کہ بہت سے لوگ کہیں گے کہ اگر آپ گوگل، امیزون، پیلنٹیئر، میٹا کو نکال دیتے ہیں تو پھر میں کہاں جاؤں گا؟ لیکن یہ کمپنیاں دنیا بھر کی ٹیک کمپنیوں کا 10% بھی نہیں بنتی۔ یقیناً بہت سے متبادل موجود ہیں، اگرچہ ان کے نام کم معروف ہے، لیکن یہ صرف ایک غلط فہمی ہے کہ ہر جگہ سب ملوث ہیں، اس لیے میں سیدھا مائکروسافٹ چلا جاؤں۔ لیکن بہت ساری جگہ ایسی ہیں جن کو ٹیک ٹیلنٹ کی ضرورت ہے جو نسل کشی میں شامل نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، مجھے اس میں دلچسپی ہے متبادل تلاش کرنا، کیونکہ یقیناً میں نے جو دیکھا ہے، خاص طور پر نوجوان نسلوں، کم عمر مسلمانوں کے درمیان غزہ لوگوں کو اکٹھا کرنے کا ایک طریقہ بن گیا ہے، اور ہم نے ٹیک کمیونٹی کے اندر اور اس سے آگے حیرت انگیز تعاون دیکھا ہے تاکہ ان پیچیدہ مسائل کے حل تلاش کرنے کی کوشش کی جا سکے، یہ بڑے مسائل جن کا امت کو سامنا ہے۔ کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں واقعی سنجیدگی سے اپنے خود کے ایکو سسٹمز، اپنے ٹیک ایکو سسٹمز بنانے کے بارے میں سوچنا چاہیے جو ان بڑی ٹیک کمپنیوں سے الگ ہوں؟ جی ہاں، بالکل ایسا ہی ہے۔ اور یہ صرف نئے گریجویٹس پر نہیں ہے کہ وہ جائیں اور اپنی وینچرز شروع کریں، یہ ہمارے اداروں پر بھی ہے کہ وہ فنڈنگ میں مدد کریں، انکیوبیٹرز میں مدد کریں، رہنمائی میں مدد کریں۔ میرا مطلب یہ نہیں ہے کہ صرف 5 لوگ اکٹھے ہو جائیں اور سب کچھ بدل دیں گے۔ یہ ایک ذہنیت کی تبدیلی بھی ہے جہاں ہم صرف یہ امید نہ کریں کہ ان کمپنیوں میں حالات خود بخود بہتر ہو جائیں گے۔
इसके बजाय जैसे हमारी मसाजिद, हमारे बड़े डोनर्स भी ज़रूर अपना पैसा और अपनी सपोर्ट इन मुतबादिल एकोसिस्टम्स के क़याम के पीछे लगाएं। जहां तक सॉफ्टवेयर का ताल्लुक है, मैं काफी पुराने ख्यालात का हूं और मैं वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट और इस तरह की माइक्रोसॉफ्ट की प्रोडक्ट्स पर इन्हिसार करता हूं। तो क्या वाकई मुझे अपनी रोजमर्रा जिंदगी में ऑफिस इस्तेमाल करना चाहिए? खास तौर पर जो आपने अभी माइक्रोसॉफ्ट और इसकी इसराइल से वाबस्तगी के बारे में कहा, उसके बाद। और इसराइल दर हकीकत BDS की फहरिस्त में जैसे गूगल, अमेज़ॉन, माइक्रोसॉफ्ट, ये सब दबाव डालने वाले अहदाफ हैं। और जो तरजीही हदफ है यानी बाइकॉट की सबसे आला सतह, वो सिर्फ एक्सबॉक्स है, यानी माइक्रोसॉफ्ट के लिए गेम और स्विट वगैरह। और इसकी वजह यह है कि हत्ता के BDS के नेशनल कमेटी ने भी ये तस्लीम किया है, क्योंकि हमारे पास उनके मुतबादिल मौजूद नहीं है और हम अपनी टूल्स बनाने में पीछे रह गए हैं। ये ज़्यादा मुमकिन है, आसान नहीं बल्कि ज़्यादा मुमकिन है कि लोग गेम और स्वीट या को पायलट जैसी चीज़ों का बाइकॉट करें, क्योंकि ये इख्तियारी हैं और ज़ाती ज़िंदगी में इस्तेमाल होती हैं। इसके मुकाबले में गूगल ड्राइव और माइक्रोसॉफ्ट वर्ड जैसी चीज़ें अक्सर आपके आजर की तरफ से तय की जाती हैं और यहाँ कोई और ऑप्शन नहीं होता, या तो ये इस्तेमाल करें या वो, वरना कंपनी का निज़ाम ही नहीं चल सकता। तो यहाँ तक कि बाइकॉट के हमारी कॉलों में भी जैसे हम उसे ज़बरदस्त बनाने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, और जैसे आपको इन तीनों से छुटकारा हासिल करना होगा, जैसे एक बार और सब के लिए, जैसे ख़ास तौर पर अभी, जैसा कि मैंने जिक्र किया, क्योंकि हमारे पास कोई मुतबादिल नहीं है। लिहाजा इस पर ज़्यादा तवज्जो मरकूज़ है कि आप कब कर सकते हैं, कब ये आपकी ज़ाती फुर्सत है या आपकी ज़ाती जैसे ज़िम्नी सरगर्मियाँ। यही वो जगह है जहां हम लोगों की हौसला अफजाई करते हैं कि वो मौजूदा मुतबादलात से कम तरक्की याफ्ता इस्तेमाल करें। तो आइए आपकी हौसला अफजाई के बारे में थोड़ी बात करते हैं इम्तिहाल, क्योंकि यकीनन आप जानते हैं, मेरे ख्याल में, सुबहान अल्लाह, मेरा मतलब है मैं इंग्लैंड में हर एक से बात करता हूँ। मैं जानता हूँ कि आपने ऐसा क्यों नहीं किया, लेकिन इस सनत में जिससे भी मैं बात करता हूँ वो आपको और आपके अमल को एक मॉडल के तौर पर पेश करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। तो मुस्लिम कम्युनिटी में, नौजवान मुसलमानों में एक राय तेजी से उभर रही है कि हमें इन शरीके जुर्म कंपनियों को चैलेंज करने में थोड़ा ज्यादा मजबूत होना चाहिए। कंपनियां आपके फैसले में और इंसाफ के मुसलसल हुसूल में इस्लाम, आपका ईमान कितना किरदार अदा करता है, जो अल्हम्दुलिल्लाह आपकी जिंदगी का वाकई एक मजबूत हिस्सा लगता है? यहाँ इस्लाम का क्या किरदार है? जी हाँ, बिल्कुल बुनियादी किरदार है। मेरा ख्याल है कि ये सेक्युलर अखलाकियात की तरह नहीं है जो मुझे ये महसूस कराए कि ओ नहीं, मुझे फलां फलां काम करना है। असल में ये जानना है कि इस्लाम में जुल्म के खिलाफ लड़ना या ऐसे माहौल में बोलना जहाँ सब शरीक हों, ये कोई इजाफी चीज़ नहीं है, ये तो मुकम्मल तौर पर एक फ़र्ज है ना। और हमारे पास कुरान और अहादीस से कई मिसालें मौजूद हैं कि बुराई को अपने हाथ से बदलना कितना बुनियादी है। तो मैं ये कहूँगा, नहीं हो सकता कि मैं इन दोनों को अलग नहीं कर सकता। मेरे लिए तो यहाँ तक कि माइक्रोसॉफ्ट में अपनी नौकरी खोना भी ये कोई ऐसी बात नहीं कि मैंने कर लिया और ये बहुत ज़बरदस्त है, और मैं नहीं चाहता कि इसके इर्द गिर्द कोई गैर मामूलीपन की सखाफत बन जाए। मेरे ख्याल में ये वो सबसे कम मयार है जो हमें रखना चाहिए, यानी कम अज कम ये है कि हाँ, आपने ऐसी जगह काम किया जो शरीक जुर्म थी, आपने असल में तब्दीली लाई। तो मेरा ख्याल है कि इस्लाम इस बात पर जोर देता है कि ये हमारे दीन का बुनियादी हिस्सा है, ये कोई इख्तियारी या अच्छी बात नहीं है। अपनी नौकरी खोना, मेरा मतलब है कुछ लोग कहेंगे कि मैं अपनी नौकरी खो दूंगा, यानी अगर मैंने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया। आप जानते हैं, मैं ऐसे लोगों को जानता हूं जो अब भी पैलेंटियर के साथ काम करते हैं। वो कंपनी में काम नहीं कर रहे, लेकिन उनका पैलेंटियर के साथ कॉन्ट्रैक्ट है, और पैलेंटियर यकीनन एक बहुत ही संगीन कंपनी है। लेकिन वो कहेंगे, या इससे भी बदतर, वो ऐसी टेक कंपनियों के साथ काम करते हैं जो बरतानिया, जर्मनी या अमेरिका में बराह रास्त दिफाई सनत से जुड़ी हुई हैं, और फिर भी वो ये दलील देंगे कि एक जिम्मेदारी है अपने खानदान का ख्याल रखने की, और इसलिए एक जाती कुर्बानी है जो शायद बर्दाश्त करना बहुत मुश्किल हो। यानी मुझे सोच के अमल से गुजारें। मसलन अगर आपको कोई मुसलमान मिला जो दिफाई सनत में काम करता है, जो मेरे ख्याल में बहुत मसला खेज है, तो आप उसे इस्लामी अखलाकियात के नुक्ता नज़र से कैसे मशवरा देंगे कि उसे इन फैसलों में कैसे आगे बढ़ना चाहिए?
ہاں میرا خیال ہے سب سے پہلے جیسے بس اس سب کو ایک بنیاد دینے کے لیے میرے لیے یہ ہے کہ جب ہم ان قربانیوں کی بات کرتے ہیں اور جیسے کوئی باعزت نوکری یا ویزا خطرے میں ہو تو ان میں سے کوئی بھی چیز یہاں تک کہ 1% بھی غزہ کے رہائشیوں کی دی گئی قربانیوں کے برابر نہیں ہے۔ وہاں لوگ اپنے خاندان کے افراد کھو رہے ہیں، اپنی جانیں دے رہے ہیں، اپنے گھر کھو رہے ہیں صرف قبضے کے خلاف مزاحمت کے لیے۔ اور اسی طرح جب ہم اسے اس تناظر میں دیکھتے ہیں تو لوگوں کو لگ سکتا ہے کہ اوہ میں اپنی زندگی برباد کر رہا ہوں، یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے، لیکن اصل میں موازنہ کیا جائے تو یہ واقعی بہت ہی معمولی قیمت ہے ظلم کے خلاف لڑنے کی، اور یہ غزہ کی قربانیوں کے سامنے کچھ بھی نہیں۔ دوسری بات یہ ہے، اور میں یہاں امام ٹام کا حوالہ دوں گا، جیسا کہ انہوں نے اپنی ایک ویڈیو میں ذکر کیا، ایک مثال دیتے ہوئے، آپ جانتے ہیں ہم سب جانتے ہیں کہ اسلام ہم پر لازم کرتا ہے کہ ہم توکل کریں اور یقین رکھیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو کبھی مایوس نہیں کرے گا، لیکن اگر اس وقت خلائی مخلوق زمین پر آ جائے اور مسلمانوں کی حالت دیکھے تو وہ اس بات پر یقین نہیں کرے بھی۔ یہ وہ چیز ہے جس کا ہمیں حکم دیا گیا ہے۔ تو اور اگر آپ غور کریں تو یہ واقعی سچ ہے۔ ہمیں دنیا اور اس کے نتائج کا اتنا خوف ہے بغیر اس بات کو سمجھے کہ اگر یہ نوکری یا یہ رزق آپ کے لیے مقدر نہیں ہے تو اللہ اسے آپ تک نہیں پہنچنے دے گا، اور اگر یہ رزق آپ کے لیے مقدر ہے تو وہ آپ تک ضرور پہنچے گا۔ اب سوال صرف یہ ہے کہ کیا یہ حلال طریقے سے آئے گا یا کسی مسئلہ زدہ نسل کشی سے جڑے ہوئے طریقے سے۔ تو میرے لیے میرا مطلب ہے یہ بس ایسا ہی تھا کہ میری موجودہ نوکری اس وقت تک طے نہیں ہوئی تھی جب مجھے مائکروسافٹ سے نکالا گیا، وہ بعد میں آئی، لیکن بس یہ یقین کہ ٹھیک ہے ہاں مجھے نکالا جا سکتا ہے، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی ہے جو یہ طے کرتا ہے کہ اس کے بعد کیا ہوگا۔ اور بس یہ نیت رکھنا کہ آپ یہ ڈیفنس کی نوکری چھوڑ رہے ہیں یا اس ڈیفنس کی نوکری پر آواز اٹھا رہے ہیں فلسطین میں ظلم کے خلاف لڑنے کی نیت سے، میرا خیال ہے کہ جب یہ نیت موجود ہو تو ہمیں نتائج کے بارے میں اتنا خوف نہیں ہونا چاہیے جتنا ہم رکھتے ہیں۔ اور آپ کے لیے اس کے کیا نتائج نکلے ہیں؟ جیسے آپ نے اپنی نوکری کھو دی، آپ امریکہ میں مقیم تھے، آپ امریکہ میں رہتے؟ نہیں، میں باہر تھا۔ امریکہ سے آپ کینیڈا میں مقیم ہیں تو آپ نے نوکری کھو دی، اس سے زندگی متاثر ہوئی ہے۔ آپ جانتے ہیں مائکروسافٹ چھوڑنے سے یعنی اس کے بعد آپ کی زندگی کیسی رہی ہے؟ نہیں، الحمدللہ یہ تو بالکل اس کے برعکس ہوا ہے۔ واقعی میں نے الحمدللہ حدیث کا عملی مظاہرہ دیکھا کہ جو کوئی بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے خاطر کسی چیز کو چھوڑتا ہے تو اس کے بدلے میں اسے بہتر عطا کیا جاتا ہے۔ اور بہت سے ایسے مواقع میرے لیے کھل گئے ہیں، جیسے تنظیمی کاموں میں حصہ لینا جن میں پہلے میں اتنا شامل نہیں تھا، یعنی آزادی کی جدوجہد میں شامل ہونا جس تک اس وائرل لمحے سے پہلے میری رسائی نہیں تھی، اور یہ سب کچھ یہ میری زندگی میں ایک بہت بڑی تبدیلی رہی ہے۔ اور سچ کہوں تو جیسے ہی مجھے نوکری سے نکالا گیا، تقریباً 2 ہفتے کے اندر ہی میں نے یقین انسٹیٹیوٹ میں کام شروع کر دیا، جو میرے لیے بالکل مخالف ماحول تھا، یعنی فلسطین کے حق میں امت کے لیے کام کرنا۔ یہ وہ جگہ ہے کہ اگر آپ مجھے کہیں کہ میں اپنی 20 سالہ زندگی یا کیریئر کا منصوبہ بناؤں تو شاید میں اسے 20ویں سال میں رکھتا۔ جیسے یہ ایسی چیز نہیں ہے جس میں شامل ہونے کی میں نے خواہش کی تھی اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کی سہولت فراہم کی جلدی اور اتنی آسانی سے۔ تو میرا خیال ہے، اور یہ کہنا ہر اس شخص کی طرح نہیں ہے جس کو نوکری سے نکال دیا جاتا ہے، آپ جانتے ہیں جیسے 2 ہفتوں کے اندر نوکری مل جاتی ہے، اور کیا نہیں، پسند، نتائج اور ٹائم لائنز مختلف ہیں، لیکن یہ جان کر کہ آخر کار اللہ نے آپ کی پیٹھ پکڑ لی ہے۔ اور میرے لیے جیسے اب میرا آدھا وقت ایسے ہم خیال لوگوں کے ساتھ کام کرنے میں گزرتا ہے جو فلسطین کے لیے لڑ رہے ہیں، امت کے فائدے کے لیے لڑ رہے ہیں، اور باقی آدھا وقت براہ راست تنظیم سازی میں صرف ہوتا ہے نسل کشی کو ختم کرنے کے لیے۔ تو یہ ایک انقلابی تجربہ رہا ہے الحمدللہ۔ مجھے UM یعنی نو ایجور فار اپارتھائڈ گروپ کے بارے میں بتائیں، برائے کرم مجھے اس کی وضاحت کریں۔ جی، تو یہ گروپ ہے جو تقریباً 1 سال پہلے شروع ہوا تھا مائکروسافٹ کے ملازمین کی طرف سے، جو بنیادی طور پر مائکروسافٹ اور اسرائیل کے درمیان معاہدوں کو ختم کرنے کے لیے کام کر رہے تھے۔ تو یہ وہ افراد ہیں جنہوں نے انفرادی طور پر کوشش کی، جیسے کہ میں نے ذکر کیا، پیٹیشنز، سوالات وغیرہ کے ذریعے، اور اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔
तो इस ग्रुप ने एक मुनज़्ज़म अंदाज में तश्कील पाया ताकि बराह रास्त माइक्रोसॉफ्ट पर दबाव डाला जा सके कि वो ये मुआहदे ख़त्म करें। और तब से ये ग्रुप वाकई बहुत फैल चुका है और इसमें मौजूदा और साबका मुलाजमीन दोनों शामिल हैं। कई लोगों को इस साल के आगाज से या हत्ता के पिछले साल अक्टूबर से नौकरी से निकाला जा चुका है। तो हाँ, हम मुख्तलिफ तरीकों से मुनज़्ज़म होकर काम करते हैं। माइक्रोसॉफ्ट पर मुख्तलिफ शोबों में दबाव डाला जाए ताकि वो ये सिर्फ अखलाकी तौर पे गलत ना समझें कि ये मुआहिदे बरकरार रखना ठीक नहीं, बल्कि ये भी जान लें कि इसकी कीमत भी चुकानी पड़ रही है। जैसे कि आप अपने मुलाजमीन खो रहे हैं, आपकी तमाम तकरीबात शर्मनाक अंदाज में मुतासिर हो रही हैं। बस हर मुमकिन तरीका इख्तियार किया जा रहा है ताकि माइक्रोसॉफ्ट के लिए इस मिली भगत को जारी रखना ज्यादा महंगा पड़े, बनिस्बत इसके कि वो सबको जाहिर करे और इससे दस्तबरदार हो जाए। आप यकीन के लिए काम कर रहे हैं और फिर मैं समझता हूं, मेरा मतलब है मैं इसमें थोड़ा बहुत शामिल रहा हूं, लेकिन मैं ये बात समझता हूं, यकीन दीगर कई तंजीमों के साथ मिलकर मुश्तरका प्लेटफॉर्म्स बनाने के लिए पुरज़्म है। मेरे ख्याल में वो उसे जेम्स समिट कहते हैं। क्या आप इसके बारे में कुछ जानते हैं? क्या आप मुझे इस इक़दाम के बारे में मजीद बता सकते हैं? क्योंकि ऐसा लगता है कि ये सिर्फ टेक लोगों को ही नहीं बल्कि दुनिया भर के मुख्तलिफ शोबों के लोगों को भी इकट्ठा कर रहा है। मेरे ख्याल में उन्होंने ताउन के 8 शोबे मुतय्यन किए हैं। क्या आप हमें जिम्स के बारे में थोड़ा सा मजीद बता सकते हैं? जी आप तो यकीन बहुत सी दूसरी तंजीमों की तरह, जिनमें ओमाटिलिक्स भी शामिल है, ने इस चीज की निशानदही की है जिस पर हम बात कर रहे थे। हम वाकई जैसे कि ढांचे और इदारा जाती सपोर्ट के लिहाज से बहुत पीछे हैं। हम इतने मुंतशिर हैं कि हमारे पास कुछ भी नहीं है, हमारे पास नहीं है। हम इतने ज्यादा मुसलमान हैं, इतनी ज्यादा सलाहियतों के साथ, इतने ज्यादा वसाइल के साथ, लेकिन हम सब कुछ इकट्ठा नहीं कर रहे ताकि मुतबादिल इकोसिस्टम्स बनाएं, ताकि हमारे अपने लोग, हमारी अपनी सलाहियतें मसाइल के हल के लिए वक्फ हों। वो बुनियादी तौर पे ये कोशिश है कि इस बहुत बड़े खला को पुर किया जाए। सच कहूं तो ये वाकई अफसोसनाक बात है कि हम 2 अरब मुसलमान हैं जिनके पास इतनी ताकत हो सकती है, लेकिन हम मुत्तहिद नहीं हैं। तो ये सब कुछ इत्तेहाद के बारे में है और मुख्तलिफ इदारों को आपस में जोड़ने के बारे में है। और इसका मकसद ये है कि अराकीन, माहिरीन और वो लोग जो शायद अपने कैरियर के आगाज पर हैं, उन सब की तवानाइयों को हम-आहंग किया जाए ताकि हम उन मगरबी निज़ामों के मुतबादिल बनाना शुरू करें जो इस वक्त मौजूद हैं, या वो निज़ाम जो इसमें शरीक है। मेरा मतलब है यही तो जेम्स के पीछे ख्याल है। मेरा अंदाजा है, मैं समझ गया। हाँ, और सिर्फ टेक्नोलॉजी में नहीं, यानी मजमूई तौर पर एक मुत्तहिदा उम्मत का फ्रेमवर्क हो। मेरा मतलब है ये कितना अहम है, क्योंकि मैंने ये महसूस किया है, मैंने उसे सही तरह नहीं समझा था दरअसल जब तक जेम्स नहीं आया, लेकिन अब मुझ पर यह बात वाज़ेह हो गई है कि शायद हमारा सबसे बड़ा मसला ये है कि हम बतौर उम्मत आपस में ताउन नहीं करते। और मेरा ख्याल है कि आपने भी ये बात टेक्नोलॉजी के शोबे में जरूर महसूस की होगी। बराए करम इस बारे में बात करें, यानी हमारे दरमियान ताउन की कमी के बारे में। ये वो चीज है जो सयोनी बहुत अच्छे तरीके से करते हैं और हम नहीं करते। एक वाज़ेह सेट है, आप जानते हैं, हदफ के मकासद का, जिन्हें हासिल करने के लिए सब इकट्ठे होते हैं और हर कोई इन कामयाबी के अहदाफ के किसी एक पहलू के लिए पूरी तरह वक्फ होता है। जबकि मुझे लगता है कि हमारे लिए, मेरा ख्याल है कि बड़ा मसला ये है कि बहुत से शोबे हैं जिनमें मुसलमान मौजूद हैं। अभी भी मेरा ख्याल है हमारे यहाँ ये तासुर मौजूद है कि हमारे पास मगरबी औजारों के साथ काम करने या मगरबी निज़ामों के अंदर रहकर काम करने के अलावा कोई रास्ता नहीं है। हमने बस ये कबूल कर लिया है कि मसलन मालियाती शोबे में, हाँ, हमें उन्हीं मगरबी बैंकों के साथ चलना है और उन्हीं के अंदर रहकर हम किसी ना किसी तरह रास्ते निकालने की कोशिश करते हैं ताकि कोई ऐसा हल निकल आए जो इस्लामी तौर पर भी ठीक हो। तो मेरे ख्याल में ताउन की कमी की एक बड़ी वजह यह है कि सबकी तवज्जो उन्हीं जाबिराना गैर मुस्लिम मुल्कियत वाली तंजीमों के साथ ताउन पर मरकूज है और हमें इससे निकलने का कोई रास्ता नजर नहीं आता। हालांकि हम चाहें तो इन सब मशकूक कामों से खुद को अलग कर सकते हैं। और मेरा ख्याल है कामयाबी कैसी नजर आएगी, मसलन अगर माइक्रोसॉफ्ट के हवाले से बात करें, अगर आप अपने मकासद हासिल करने में कामयाब हो जाएं तो वो मंजर कैसा होगा? हमारा पहला मकसद ये है कि माइक्रोसॉफ्ट इजराइल के साथ मौजूदा मुआहिदे ख़त्म कर दे
اور ہمیں معلوم ہے کہ اس وقت دباؤ اپنی انتہا پر ہے، خاص طور پر اس لیے کہ اب ہم اس بارے میں بات کر رہے ہیں۔ ستمبر میں، یعنی ابھی 1 مہینہ بھی نہیں ہوا، ہم نے کیمپس پر ایک کیمپ لگایا تھا، ہم نے دھرنا دیا تھا اور ہمیں اطلاع ملی کہ اعلیٰ عہدیدار واقعی بہتر لفظ نہ ہونے کی وجہ سے وہ اس بارے میں گھبراہٹ کا شکار ہیں اور پہلی بار کوشش کر رہے ہیں، جیسے کہ مائکروسافٹ کے صدر نے مائکروسافٹ میں فلسطینی اور ان کے حامی گروپ سے رابطہ کیا کہ ان کے ساتھ بیٹھ کر بات کریں، اور یہ 2 سال یا اس سے بھی زیادہ عرصے سے وہ اس ملاقات کے لیے کوشش کر رہے تھے۔ تو ہمیں معلوم ہے کہ اس وقت دباؤ اپنی انتہا پر ہے، اور ہمارے لیے ہم چاہتے ہیں کہ یہ معاملہ ان کے ساتھ ایسے ہی ختم ہو جائے، یعنی وہ معاہدے منسوخ کر دیے جائیں۔ یہ پہلا قدم ہے، لیکن اس کے علاوہ بھی مائکروسافٹ اب بھی اسرائیل میں مختلف طریقوں سے سرمایہ کاری کر رہا ہے، اور ان کے اسرائیل میں ڈاٹا سینٹرز اور دفاتر بھی ہیں۔ تو میرا خیال ہے، میں کہوں گا کہ یہ مختلف درجے ہیں، لیکن اس وقت سب سے فوری اور اہم ترجیح یہ ہے کہ تمام موجودہ معاہدے ختم کیے جائیں۔ شاید آپ سے ایک آخری سوال ابتحان۔ آج ہم نے مائکروسافٹ کی شراکت داری کے بارے میں کافی بات کی ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ مسلمانوں کی شراکت داری کے بارے میں بھی۔ اکثر اوقات ہم خود اپنے سب سے بڑے دشمن بن جاتے ہیں جب ہم ان کمپنیوں کے لیے کام کرتے ہیں اور اپنی امت کو ترجیح نہیں دیتے۔ مجھے شک ہے کہ بہت سے مسلمان اپنی نوکریوں کے بارے میں بے چینی محسوس کرتے ہیں، اور اس بات پر بھی کہ وہ کافی کچھ نہیں کر رہے فلسطین کے لیے، امت کے لیے، اور جب بات آتی ہے اپنی صلاحیتوں اور مہارتوں کو اس مقصد کے لیے استعمال کرنے کی، تو وہ محسوس کرتے ہیں کہ وہ کافی نہیں کر رہے۔ آپ کا کراچی میں سافٹ ویئر ڈیولپر کو کیا مشورہ ہے، یا اسلام آباد میں سافٹ ویئر ڈیولپر کو، یا یہ پاکستانی ملک ہے، نائجیریا کے لاگوس میں سافٹ ویئر ڈیولپر کو کیا مشورہ دیں گے؟ آپ انہیں کیا مشورہ دیں گے؟ انہیں کس طرح سوچنا چاہیے؟ ان کا نقطہ نظر کیا ہوگا چاہیے ہے؟ شاید یہی سب سے بہتر لفظ ہے۔ انہیں صرف اپنے کیریئر کے بارے میں ہی نہیں، بلکہ وسیع تر سطح پر امت کے بارے میں اور اس امت میں اپنی شراکت کے بارے میں کس طرح سوچنا چاہیے۔ ہاں، بہت سے لوگ محسوس کرتے ہیں کہ وہ کافی نہیں کر رہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ ہم میں سے کوئی بھی کافی کچھ کر رہا ہے جب تک نسل کشی اور اپارتھائڈ ختم نہ ہو۔ وہ سوچ جو ہمیں مفلوج کر دے، شکست خوردگی میں ڈال دے، اور یہ احساس دے کہ چاہے ہم کچھ بھی کر لیں، غزہ میں حالات ایسے ہی رہیں گے۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ اس احساس کو اس طرف لے جاؤں کہ خود کو مزید آگے بڑھاؤں، جیسے وقت کے ساتھ تنظیم سازی میں زیادہ حصہ لوں اور زیادہ قربانی دوں۔ ہمیں یہ سوچ بدلنی ہوگی، جیسے میں نے بہت سے مسلم حلقوں میں دیکھا ہے کہ بس یہی سوال ہوتا ہے کہ ہاں، ہم کیا کر سکتے ہیں، جیسے کہ سب کچھ ختم ہو چکا ہے۔ یہ ایک بہت ہی بھاری جدوجہد ہے، لیکن اس سے لوگ بس سب کچھ چھوڑ دینے پر آ جاتے ہیں، بجائے اس کے کہ یہ سوچیں کہ ہم اور کیا کر سکتے ہیں۔ میں کہوں گا کہ یہ سب سے پہلی ذہنی تبدیلی ہے جس کی ہمیں ضرورت ہے، کسی نہ کسی طرح، خاص طور پر یہاں مغرب میں، کہ ہم سب یہاں رہنے کی وجہ سے اس میں شریک ہیں۔ تو ہمارے پاس یہ آپشن نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ بس میں اپنی نوکری کروں گا اور اپنے شوق پورے کروں گا، اور کوئی اور فلسطین کا مسئلہ حل کر لے گا۔ اور چاہے ہم اس میں شریک نہ بھی ہوں، حتیٰ کہ وہ لوگ بھی جو ایسے ماحول میں ہیں جہاں وہ شریک نہیں ہے، اسلامی طور پر پھر بھی یہ لازم ہے کہ اس ظلم کو اپنے ہاتھوں سے روکا جائے۔ تو میرا خیال ہے کہ سب سے پہلے ہمیں اس ذہنیت میں تبدیلی کی ضرورت ہے۔ اور پھر دوسری بات یہ ہے، جب اسلام نے ہمیں یہ احکامات دیے، جیسے کہ ناانصافی کے خلاف لڑنا، امت کے لیے بھلائی کرنا، ہماری ذمہ داری، ہماری خلافت، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس میں ہماری نوکریوں کو مستثنی نہیں کیا۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ کی 9 سے 5 کی جاب آپ جانتے ہیں، اسے ایک سیکولر کام سمجھا جائے، اور پھر اپنے فارغ وقت میں مسجد جائیں، رضاکارانہ کام کریں اور یہ سب کچھ کریں۔ یعنی آخر کار ہماری نوکریاں ہمارے جاگنے کے اوقات کا زیادہ تر حصہ یا تقریباً زیادہ حصہ لے لیتی ہیں۔ تو ہم یہ برداشت نہیں کر سکتے کہ وہ ہماری امت کے فرائض سے الگ تھلگ رہیں۔ آپ کی نوکری کئی گھنٹے پر مشتمل ہے، اور قیامت کے دن آپ سے پوچھا جائے گا کہ آپ نے اپنا وقت کیسے استعمال کیا۔ تو اس لیے میرا خیال ہے کہ یہ دوسرا ذہنی تبدیلی کا نقطہ ہے جس کی ہمیں عالمی سطح پر ضرورت ہے۔ حتیٰ کہ میرے لیے بھی، جو ایک مسلم اکثریتی ملک میں پلا بڑا ہوں، کیریئر اور نوکریوں کے بارے میں زیادہ تر باتیں ہمیشہ سیڑھی چڑھنے اور اپنی تنخواہ زیادہ سے زیادہ کرنے پر ہی ہوتی ہیں۔ کبھی یہ بات نہیں ہوتی کہ آپ اپنی پوزیشن کیسے بدل سکتے ہیں، یا آپ امت کی خدمت کے لیے سائیڈ پروجیکٹس کیسے کر سکتے ہیں۔ یعنی کیریئر کے راستے چنتے وقت یہ کبھی معیار نہیں تھا۔
تو ہمیں واقعی اس ذہنیت میں تبدیلی لانے کی ضرورت ہے۔ اور پھر آخر میں یہ بھی سمجھنا ضروری ہے کہ لوگ مختلف طریقوں سے متحرک اور منظم ہوتے ہیں۔ یقیناً بہت سے لوگ کہیں گے کہ میں کسی ایگزیکٹو کا عوامی طور پر سامنا کرنے اور اپنا نام میڈیا پر ظاہر ہونے کا رسک نہیں لے سکتا۔ اس کے جواب میں یہ کہوں گا کہ وانیا اور میں 4 اپریل کی مہم میں عوامی چہرے تھے، لیکن اس کے پیچھے درجنوں گمنام نو ایڈرا فار اپارتھائڈ کے آرگنائزرز تھے جنہوں نے لاجسٹکس، ای میلز اور تقاریر میں مدد کی۔ تو آپ کو ضروری نہیں کہ میڈیا پر سامنے آئیں۔ فلسطین کے لیے کچھ کرنا صرف میڈیا پر آنے سے مشروط ہونا ایک غلط فہمی ہے۔ میں اس سوچ کو بدلنا چاہتا ہوں، کیونکہ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ میں اس پوزیشن میں نہیں ہوں کہ یہ سب کر سکوں۔ یہ بالکل ٹھیک ہے، آپ پس منظر میں رہ کر بھی مختلف گروپوں کے ساتھ مل کر روزمرہ کی بنیاد پر فلسطین کو مرکز بنا سکتے ہیں۔ آپ نے ابھی ایک بات کہی جسے میں مزید آگے بڑھانا چاہتا ہوں۔ میں دیکھتا ہوں خاص طور پر نوجوان مسلم لڑکوں میں کہ ہر کوئی نہ کوئی سائیڈ حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور میرا خیال ہے کہ یہ رجحان اس نیو لبرل دنیا کی برین واشنگ سے آتا ہے، جہاں آپ صرف 9 سے 5 کی نوکری پہ مطمئن نہیں ہوتے، بلکہ آپ کو ساتھ میں کچھ اور بھی کرنا ضروری لگتا ہے جو آپ کو اور زیادہ پیسہ دے گا اور غالباً اور زیادہ خرچ کرنے کی صلاحیت بھی دے گا۔ وہاں آپ کا نقطہ نظر تھا میرے خیال میں کافی گہرا۔ آپ کا نقطہ یہ ہے کہ ہماری دنیا میں ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ ہلچل ہونا چاہیے۔ بلا شبہ بنیادی کام بھی اسلام کے مطابق ہونا چاہیے، لیکن ضمنی کام دراصل اپنی امت کی خدمت کرنا ہے۔ مجھے وہ پسند ہے۔ میرا مطلب ہے برائے کرم مجھے اس کی وضاحت کرے۔ یہ صرف بہت سے پیدا ہوتا ہے۔ سادہ ان کی طرح آپ جانتے ہیں نا، ہم سے پوچھ گچھ کی جائے گی جیسے اس دنیا میں ہر گھڑی کیسے گزاری گئی۔ اور تو بالکل میں مائکروسافٹ میں ہی رہ سکتا تھا جہاں میں کام کرتا ہوں، ہفتے میں 40 گھنٹے بھی نہیں، اور پھر دوسرا کام کر لیتا، اور آپ جانتے ہیں کروڑ پتی بن جاتا۔ اس کا میری موت کے بعد کیا فائدہ ہوگا؟ آپ جانتے ہیں، میرا خیال ہے کہ ہمیں اس دائرے سے باہر نکلنا ہوگا۔ جیسا کہ آپ نے کہا، میں یہ نہیں چاہتا کہ ساری ذمہ داری ہم افراد پر ہی ڈال دوں۔ ہم جو میڈیا دیکھتے ہیں، خاص طور پر شمالی امریکہ میں، وہ ہمیں بار بار یہی پیغام دیتا ہے، ہمیں دھکیلتا ہے، آگے بڑھاتا ہے، یہ بیانیہ کہ بس دوڑو جتنا زیادہ پیسہ کما سکتے ہو کماؤ۔ لیکن اس وقت سب سے زیادہ ضروری جدوجہد تو فلسطین کی آزادی ہے۔ یہ سب امت کی بیماریوں کے بارے میں ہے۔ میرا خیال ہے کہ جیسے میں نے پہلے ذکر کیا، ان ذہنی تبدیلیوں کی طرح ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی سوچ میں آخرت کا زاویہ بھی شامل کریں۔ یہ سب میری آخرت میں کیسے مددگار ثابت ہو رہا ہے، بجائے اس کے کہ بس دنیا کے مزید آسائشوں اور آرام کی طرف دھیان دیا جائے۔ جزاک اللہ خیر۔ ابطال حبسات، جزاک اللہ خیر، آپ کے وقت کے لیے شکریہ۔ اللہ آپ کی اس کاوش کو قبول فرمائے۔ جزاک اللہ خیر۔ وعلیکم، آپ کا شکریہ۔ وعلیکم